बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आवाज़ हक़ के साथ मैं खुशाकिर अनवर सैब और आज एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इस वक्त साबिक़ वफाकी वज़ीर जनाब एजाज़ुल हक़ साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि जनरल ज़ियाउल हक़ शहीद के साहिबजादे हैं और मुस्लिम लीग ज़ियाउल हक़ शहीद के सरबराह भी हैं। आजकल जो है ये माना जाता है कि इस दौर में अगर इमरान खान का कोई सच्चा अगर साथी है तो वो एजाज़ुल हक़ साहब हैं। काफ़ी करीब हैं, काफ़ी मुलाकातें भी हुई इन दिनों में। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया जैसे आपने मुझे वक्त दिया। मेहरबानी। मुझे सर ये बताइएगा कि इमरान खान साहब ने चश्तिया में जलसा किया, उसके बाद रहमयार खान में जलसा हुआ, अभी करक में बड़ी तादाद में लोग जो है ना वो इमरान खान की तरफ आ रहे हैं। तो क्या मुस्तकबिल में देखते हैं कि वो जो जलसे में जो वो बात कर रहे थे कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ, ये कि नून लीग के लोग बात करते हैं ना कि वो चाहते हैं कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ आ जाए, लेकिन क्या आपको लगता है कि आप खान साहब से मिलते भी हैं तो क्या खान साहब ऐसा सोचते हैं कि उनकी मर्ज़ी का कोई आर्मी चीफ आ जाए, कोई ऐसा बंदा आ जाए जो इमरान खान को मतलब साथ चले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह इस इंटरव्यू में खान साहब के बारे में तो मुझे मालूम नहीं है जी, लेकिन जो ये सोच रहा है कि मेरी मर्ज़ी का आर्मी चीफ आ जाए, मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा कोई बेवकूफ़ सियासतदान इस मुल्क में है ही नहीं। और ये हमारे सियासतदान समझते हैं कि आर्मी चीफ को लगाकर हम शायद फ़ौज को फतह कर लेंगे और फिर ये फ़ौज जो है हमारे मतहत आ जाएगी। ये फ़ौज एक बहुत ऐसा अदारा है पाकिस्तान का जो कि मसाली अदारा है, यानी इसके अंदर जितनी जमहूरियत है किसी काबीना में नहीं है, किसी अदारे में नहीं है, क्योंकि हर फैसला जो है ना वो मशावरत के साथ होता है वहाँ पे। और आर्मी चीफ किसी को भी लगा दें, यानी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नवाज शरीफ साहब ने 5 सरबराह लगाए अफवाज पाकिस्तान के और पाँचों से उनकी झगड़ा हो गया। किसी एक के साथ इमरान खान वाहिद वज़ीर आज़म है जिसने कोई फ़ौज के अंदर इतना इंटरेस्ट नहीं लिया जितना माजी में हुक्मरान लेते थे या अब ले रहे हैं जी। अब ये एक टीम बनाते हैं, उसमें एक एक कोर कमांडर का देखते हैं, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसकी ज़ात क्या है, इसका पात क्या है, इसके ताल्लुकात क्या है, इसके रिश्तेदार क्या हैं, और फिर उस पर काम करते हैं। ये माजी के अंदर भी इसी तरह करते रहे कि उनको उठा कर ले जाते हैं रायगंज, वहाँ जाके इंटरव्यू लेते हैं जी। फिर उसके बाद उनकी तरक्की करते हैं और फिर उसके बाद उन्हीं से लड़ाई लड़ते हैं। आपकी मुलाकात भी है सर पिछले दिनों ये सायर शमशाद साहब से, जो वो एक फंक्शन में हुई है। सारे बहुत अच्छे हैं जी, जो इतनी मेहनत करके यहाँ तक पहुँचा है, बिल्कुल वो माशाल्लाह इस काबिल है जी कि वो बन जाए। जो 4, 5, 6 ऊपर के होते हैं वो सब एक ही लेवल होता है, और जो आदमी 30-35 साल की सर्विस के बाद कोर कमांडर बन जाता है उसमें अहलियत होती है कि वो आर्मी चीफ भी बन जाए। अच्छा, इसहाक डार साहब सर आ रहे हैं पाकिस्तान और उनको मुफ्ता इस्माइल ने इस्तीफ़ा भी दे दिया सर, और उनको वज़ीर ख़जाना बना रहे हैं, तो कैसा देखते हैं इस चीज़ को आप? क्या बेहतरीन साबित हो सकते हैं? बात यह है कि अभी तक तो ये चल रहे थे IMF के डायरेक्टिव जी, जो IMF कहते थे ये वही करते थे। अब इन्होंने देखा कि सियासी तौर पर इनको बड़ा नुकसान हो रहा था जी, और इस वजह से इन्होंने फिर अब ये इसहाक डार साहब को लाने की कोशिश कर रहे हैं, जिनके ऊपर बहुत से सवालात उठेंगे जी, और उठ रहे हैं। अदालतों में भी बहुत से सवालात उठेंगे इस बारे में। तो मैं समझता हूँ कि अब ये जो इसहाक डार साहब को ला रहे हैं, तो ये कि जितना एतमाद इसहाक डार पे है नवाज शरीफ को उतना किसी और पे नहीं है जी, यानी शहबाज शरीफ पे भी इतना एतमाद नहीं है। तो उनकी कोशिश ये है कि इनको यहाँ लाया जाए ताकि ये डायरेक्ट रिपोर्टिंग करेंगे लंदन में और लंदन से अहकामात लेकर फिर मामलात को आगे चलाएंगे। सर ये मेरे व्हाट्सएप कुछ ग्रुप्स हैं सर, उसमें एक मेरा दोस्त थी, उसने मुझे वीडियो भेजी कि इमरान खान साहब ने जनरल ज़ियाउल हक़ शहीद के हवाले से एक बात कही कि वो जो है ना भुट्टो कहते ला के अख्तलाफ तो भुट्टो से, लेकिन भुट्टो एक खुददार लीडर था। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि जनरल साहब, उन्होंने जनरल साहब का नाम नहीं लिया, ये मैं उन दोस्तों को भी बताया जो मेरे जानने वाले उनको भी यही बताया कि जनरल साहब का डायरेक्ट उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन वो उनके भुट्टो के बारे में कहते हैं कि वो बड़ा खुददार लीडर था। सर मेरा आपसे सवाल है कि वो अगर खुददार था तो वो तो उसके पास सर था एक्सीरियत थी शेख मुजीब के पास, तो लालची इंसान था, वो कैसे खुददार लीडर हो सकता है? सही बात है, बिल्कुल इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। वो जो इमरान खान ने बात की थी ना
جی وہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ ناسمجھ ہونے کی وجہ سے جی کہ ایک دفعہ کہا کہ اس کی پالیسی سے اختلاف کرتا ہوں لیکن خوددار لیڈر تھا. جی کون سا خوددار لیڈر تھا؟ کیا اس نے خودداری کی تھی؟ پاکستان کو توڑا تھا پہلی بات. دوسری بات کہ شملہ ایگریمنٹ کر کے کشمیر کا سودا کر دیا. جی اس کے بعد ہمارے جو 2 سال سے قیدی تھے وہ تو انہوں نے خود بخود ہی آ جانا تھا پاکستان. جی تو اس میں کوئی خودداری والی بات نہیں تھی. نہ میں اس کو خوددار لیڈر مانتا ہوں. وہ ایسا شخصیت ہے جس نے اپنی اقتدار کے لیے پاکستان کو 2 لخت کیا. اور عمران خان کی یہ بہت بڑی بھول ہے, ناسمجھی ہے, نااہلی ہے میں کہوں گا. اور کسی نے اس کو یہ غلط فیڈ بیک دیا کہ وہ شاید بڑا خوددار تھا جی اور اس نے شاید کوئی چیلنج کر دیا تھا. کوئی کسی کو چیلنج نہیں کیا تھا, کوئی دھمکی ایسی نہیں ملی تھی اس کو کہ, اور نہ ہی وہ کوئی نیوکلیر پروگرام کا بانی ضرور تھا لیکن اس کو اس نے ایک چھوٹی سی لیبارٹری میں چل رہا تھا. یہ سارے معاملات جو ہیں یہ جنرل ضیاء الحق شہید کے زمانے میں ہوئے. بالکل. اور اگر کوئی سمجھتا ہے, میرا خیال ہے جو وہ اشارہ کر رہا تھا نا وہ کر رہا تھا پی ڈی ایم کی طرف, اور پی ڈی ایم یا پی این اے کی طرف کر رہا تھا بالکل کہ انہوں نے مل کے اس کی حکومت کو ختم کیا. یہ مطلب کئی دفعہ انسان جب جلسے میں ہوتا ہے نا جی تو نہ سمجھی میں ایسی باتیں کہہ دیتا ہے جو اسے نہیں کہنی چاہیے. اچھا عمران, آج کل مجھے یہ نظر آ رہا ہے سر کہ جو پرانے ان کے ساتھی تھے, جس طرح شیخ رشید صاحب ہو گئے, دوسرے ساتھی ہو گئے, وہ آج کل ان کے ساتھ آگے پیچھے نظر نہیں آ رہے, اور آپ ان کے ساتھ مطلب فرنٹ لائن پہ کھڑے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں, کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی سر؟ نہیں سارے دیکھیں ہر کسی کا اپنا مقام ہوتا ہے پارٹی کے اندر. میں کوئی ان کی پارٹی کا حصہ تو نہیں ہوں. جی میں تو ایک کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ملک کے اندر مفاہمت پیدا ہو, ماحول اچھا پیدا ہو, ملک اس اقتصادی بحران سے جس دلدل کے اندر کھپ گیا اس سے باہر نکلے. جمہوریت نے اس ملک کے اندر, جمہوریت کے نام پہ لوگوں نے اس ملک کو بڑا لوٹا ہے, معاملات خراب کیے ہیں. اس جمہوریت کو ایسے نہیں پنپ سکتی اس ملک کے اندر جب تک کہ صحیح ریفارمز نہ ہوں, چیک اینڈ بیلنسز نہ ہوں. یہ کیسا ملک ہے کہ 50 روپے کے آپ اسٹیمپ پیپر پہ جھوٹ بول کر گارنٹی دے کر آپ ملک سے باہر چلے جائیں اور ہم ملک میں واپس نہ آئیں, اور پھر آپ انتظار کریں کہ جب مجھے ایک دفعہ آپ کو مفرور قرار دیا جاتا ہے اور دوسرے دن آپ کو یا وزیر خزانہ یا وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے. تو یہ پاکستانی قوم 22 کروڑ عوام کے لیے ایک شرم کی بات ہے. یہ جو بل بھی پیش ہوا ہے ایسے ہمارے حکمران ہیں. بل بھی پیش ہوا ہے سر, جو اسمبلی میں 4 جو سینیٹر تھی, اور یہ جو 2 نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی بھی اس میں شامل ہے. تو یہ جو ٹرانسجینڈر کے حوالے سے سر بل پیش ہوا ہے, یہ ان ساری پارٹیاں جو ہے نا, یہ پی ڈی ایم, حالانکہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو سر ان کی حکومت میں اس وقت نا, ہاں مولانا فضل الرحمان صاحب ہر حکومت میں ہوتے ہیں اور نہ ہی ان کو کوئی اتنی فکر ہوتی ہے کہ ٹرانسجینڈر کیا ہے اور کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. جی وہ دیکھتے ہیں کہ مفادات کی کیا بات ہو رہی ہے. بالکل. اس بل میں مجھے پتہ نہیں کہ کیوں اور کیا ضرورت تھی اس کی. بہت سی ایسے اقدامات ہیں جو کرنے پڑتے ہیں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے, امریکہ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے, یورپین یونین کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. تو یہ بھی انہیں میں سے ایک اقدام ہے. بہت شکریہ سر اعجاز الحق صاحب, آپ نے ٹائم دیا. کوئی میسج, کوئی لاسٹ میں کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں سر؟ بس انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ کے جو ویوز ہیں وہ بڑھیں گے انشاءاللہ سر, اور محنت کرتے رہو ماشاءاللہ. انشاءاللہ بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلی بار بھی کسی نئے مہمان کے ساتھ, کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.